ये है मार्केटिंग। जब तक आप देखना नहीं सीखते आपको देखा नहीं जा सकता। मुकम्मल खुलासा उर्दू में। मुसन्निफ सेहत गॉर्डन। तारुफ मार्केटिंग की नई तारीफ। सेहत गॉर्डन इस किताब में मार्केटिंग का मफहूम मुकम्मल तौर पर बदल देते हैं। इनके नज़दीक मार्केटिंग इश्तिहारबाजी या चीज़ें बेचने का नाम नहीं बल्कि ये तब्दीली लाने का अमल है। मार्केटिंग वो फन है जिससे आप किसी शख्स की जिंदगी में मुस्बत तब्दीली लाते हैं। पुराने दौर की मार्केटिंग शोर मचाने, रायत देने या लोगों को कायल करने का अमल था, लेकिन अब दुनिया बदल चुकी है। अब कामयाब मार्केटिंग वो है जो हमदर्दी, समझबूझ और ताल्लुक पैदा करे। सेहत कहते हैं मार्केटिंग उस चीज के बारे में नहीं जो आप बनाते हैं बल्कि उस कहानी के बारे में है जो आप सुनाते हैं। बाब 1। तब्दीली ही असल मकसद है। हर कामयाब मार्केटिंग की शुरुआत तब्दीली से होती है। अगर आप किसी शख्स, किसी रवैये या किसी सोच में तब्दीली नहीं ला रहे तो आप दरअसल मार्केटिंग नहीं कर रहे। अपने आप से ये सवालात पूछें, मैं किसको बदलना चाहता हूं, वो अभी कहां है और मैं चाहता हूं कि वो कहां पहुंचे। मेरी पेशकश इसकी जिंदगी को कैसे बेहतर बनाएगी। मार्केटिंग का मतलब है लोगों को एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल करना। खौफ से एतमाद की तरफ, मुश्किल से आसानी की तरफ, तन्हाई से ताल्लुक की तरफ। लेकिन इंसान तब्दीली से घबराता है। मार्केटर का काम है कि एतमाद के जरिए इस खौफ को कम करे और रास्ता दिखाए। बाब 2। सबसे छोटी काबिले अमल मार्केट, स्मॉलेस्ट वायबल मार्केट। ज्यादातर लोग सोचते हैं मैं सबको कैसे बेचूं। सेथ गार्डन कहते हैं यह सोच गलत है। पूछो मैं सबसे छोटे ऐसे ग्रोह को कैसे बेचूं जो वाकई परवाह करता हो। इसे वो स्मॉलेस्ट वायबल मार्केट कहते हैं, यानी वो सबसे छोटा तबका जो आपकी पेशकश से हकीकी फायदा उठा सकता है। अगर आप किसी मखसूस ग्रुप के मसले को बेहतरीन तरीके से हल कर दें तो वही लोग आपके सबसे बड़े सफीर बन जाते हैं। यही ग्रोह आगे जाकर आपकी मार्केट को बढ़ाता है। मिसाल के तौर पर अगर आप सबके लिए रेस्तोरां खोलते हैं तो कोई खास शख्स दिलचस्पी नहीं लेगा, लेकिन अगर आप मुल्तान के असली देसी जायके पर फोकस करें तो एक मखसूस तबका आपसे जुड़ जाएगा और दूसरों को भी लाएगा। अगर आप सबको खुश करने की कोशिश करेंगे तो किसी को खुश नहीं कर पाएंगे। बाब 3। हमारे जैसे लोग ये करते हैं। शनाख्त की ताकत ये जुमला पूरी किताब का मरकज है। People like us do things like this। हमारे जैसे लोग ये काम करते हैं। इंसान हमेशा गुरूहों और शनाख्तों में जीता है। हम वही करते हैं जो हमारे जैसे लोग करते हैं। लिहाजा बेहतरीन मार्केटिंग शनाख्त, आइडेंटिटी के साथ जुड़ी होती है। लोग चीजें नहीं खरीदते, वो एहसास ताल्लुक खरीदते हैं। अगर आपका ब्रांड लोगों को ये एहसास दिलाता है कि मैं इस गुरोह का हिस्सा हूं जो मुझ जैसा सोचता है, तो आपने उनका दिल जीत लिया। मिसालें, टेस्ला सिर्फ गाड़ी नहीं बेचती, ये माहौलियाती शऊर और जिद्दत की शनाख्त बेचती है। नाइकी सिर्फ जोबे नहीं बेचती, ये हिम्मत और कारकर्दगी की अलामत है। मार्केटिंग तब मुअस्सर बनती है जब वो इंसान के मैं कौन हूं वाले सवाल से जुड़ जाए। बाब 4। कशमकश और हैसियत। तब्दीली हमेशा एक कशमकश पैदा करती है। इंसान पुराने आदतों से जुड़ा रहना चाहता है। मार्केटर का काम ये नहीं कि कशमकश खत्म कर दे, बल्कि ये है कि सही तरीके से उसे महसूस करवाए। थोड़ा सा अदम इत्मीनान या ख्वाहिश ही वो जज्बा पैदा करती है जो किसी को हरकत में लाता है। लेकिन ये कशमकश ईमानदारी और हमदर्दी से पैदा की जानी चाहिए, ना कि झूठ या दबाव से। सेट स्टेटस यानी समाजी हैसियत का तसव्वुर भी बयान करते हैं। हम अक्सर वही चीजें खरीदते हैं जो हमारी हैसियत को जाहिर करें। 2 अक़साम की हैसियत होती है। स्टेटस सीकिंग, मैं दूसरों से बेहतर दिखना चाहता हूं। स्टेटस गिविंग, मैं एक ऐसे गुरोह का हिस्सा बनना चाहता हूं जिसे मैं इज्जत देता हूं। एक समझदार मार्केटर को पता होना चाहिए कि उसका नाज़िर किस किस्म की हैसियत चाहता है और फिर अपनी पेशकश उसी एहसास से जोड़नी चाहिए। बाब 5। एतमाद, ट्रस्ट और इजाजत। रवायती मार्केटिंग शोर मचाती थी। इश्तिहार, बैनर्स, टीवी पर चीख चीख कर बेचना। आज के दौर में लोग ऐसे शोर से तंग हैं। अब कामयाब मार्केटिंग वो है जिसमें एतमाद और इजाजत हो, यानी जब गाहक खुद आपसे सुनना चाहे। ऐसा तब होता है जब आप पहले कदर, वैल्यू देते हैं और मुसलसल सच बोलते हैं। सेठ कहते हैं लोग अशिया नहीं खरीदते, वो ताल्लुकात, कहानियां और जादू खरीदते हैं। एक मर्तबा जब गाहक को आप पर एतमाद हो जाए तो आपको बार बार बेचने की जरूरत नहीं पड़ती।
وہ خود آپ سے خریدنا چاہتا ہے۔ یہی پرمیشن مارکیٹنگ ہے، ایسی مارکیٹنگ جو زور زبردستی نہیں بلکہ اعتماد پر مبنی ہو۔ باب 6، کہانی اور پوزیشننگ، سٹوری ٹیلنگ اینڈ پوزیشننگ۔ ہر برانڈ کہانی سناتا ہے، چاہے وہ خود بیان کرے یا لوگ اس کے بارے میں بنا لیں۔ مارکیٹر کا کام ہے کہ وہ کہانی جان بوجھ کر اور درست انداز میں سنائے۔ پوزیشننگ کے لیے ضروری سوالات: یہ چیز کن لوگوں کے لیے ہے؟ ان کا مسئلہ کیا ہے؟ میں اس مسئلے کو کیسے بہتر حل کر سکتا ہوں؟ کیوں وہ مجھ پر بھروسہ کریں؟ اچھی کہانی جھوٹ نہیں ہوتی، بلکہ وہ گاہک کے پہلے سے موجود یقین یا خواب سے جڑتی ہے۔ مثلاً ایپل پروسیسر یا ریم نہیں بیچتا، وہ کہتا ہے تھنک ڈیفرنٹ، یعنی تخلیقی بنو، الگ سوچو۔ یہ ایک جذباتی کہانی ہے، نہ کہ تکنیکی نعرہ۔ لوگ منطق سے نہیں، احساس سے خریدتے ہیں۔ باب 7، سفر، the funnel and the journey۔ پرانے زمانے میں مارکیٹنگ کو ایک سیدھا فنل سمجھا جاتا تھا، اشتہار، دلچسپی، خریداری، دوبارہ خریداری۔ لیکن آج کا سفر غیر لکیری، نان لینئر ہے۔ لوگ آپ کے بارے میں سنتے ہیں، ریویوز دیکھتے ہیں، دوسروں سے پوچھتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ اعتماد کرتے ہیں۔ اس لیے مارکیٹر کو چاہیے کہ وہ پورے سفر میں ساتھ رہے، پہلے فائدہ دے، پھر تعلق بنائے، پھر اعتماد حاصل کرے۔ تب جا کر فروخت ایک قدرتی نتیجہ بنتی ہے، زبردستی نہیں۔ باب 8، ہمدردی، ایمپتھی کی بنیاد۔ سیڈ گارڈن بار بار کہتے ہیں، مارکیٹنگ کا دوسرا نام ہمدردی ہے۔ جب آپ اپنے گاہک کی جگہ خود کو رکھ کر سوچتے ہیں، ان کے خوف، امید، خواب اور مسئلے سمجھتے ہیں، تبھی آپ ایسی چیز بنا سکتے ہیں جو دل سے جڑ جائے۔ ہمدردی کا مطلب ہے کسی کو بدلنے سے پہلے اسے سمجھنا، فیصلہ سنانے سے پہلے سننا، بیچنے سے پہلے مدد کرنا۔ ایک کامیاب مارکیٹر وہ ہوتا ہے جو کہہ سکے، میں آپ کو دیکھتا ہوں، میں آپ کو سمجھتا ہوں۔ باب 9، اشتہار نہیں، تعلق۔ دنیا میں شور بہت زیادہ ہے، ہر جگہ برانڈز چیخ رہے ہیں کہ ہمیں دیکھو، لیکن اصل طاقت تعلق میں ہے، نہ کہ شور میں۔ آپ کا مقصد زیادہ لوگوں تک پہنچنا نہیں، بلکہ صحیح لوگوں سے گہرا تعلق بنانا ہے۔ اگر آپ نے 100 لوگوں کا دل جیت لیا تو وہی آپ کے لیے ہزاروں اور لائیں گے۔ سیتھ کہتے ہیں، attention is not the goal, trust is۔ توجہ حاصل کرنا مقصد نہیں، اعتماد حاصل کرنا مقصد ہے۔ باب 10، قیادت، لیڈرشپ کے طور پر مارکیٹر دراصل ایک لیڈر ہوتا ہے۔ وہ تبدیلی کی قیادت کرتا ہے، ایک نیا تصور یا سوچ متعارف کراتا ہے۔ لیکن لیڈر بننے کے لیے ہمت چاہیے، کیونکہ جب آپ کچھ نیا کرتے ہیں تو سب لوگ آپ سے متفق نہیں ہوں گے۔ سیتھ کہتے ہیں، اگر سب کو آپ پسند آ رہے ہیں تو آپ کچھ خاص نہیں کر رہے۔ ایک سچا مارکیٹر وہ ہے جو ان کے لیے آواز اٹھائے جو خاموش ہیں، اور ایسی تبدیلی شروع کرے جس کی لوگوں کو ضرورت ہے۔ باب 11، میکنگ اے ڈفرنس۔ کتاب کے آخر میں سیتھ گارڈن ایک زبردست پیغام دیتے ہیں، بلکہ زیادہ خدمت کرنا ہونا چاہیے۔ مارکیٹنگ کا اصل مقصد لوگوں کی زندگی بہتر بنانا ہے۔ جب آپ یہ نیت رکھتے ہیں تو نفع، ترقی اور کامیابی خود بخود آپ کی طرف آتی ہے۔ آپ سب کو نہیں بدل سکتے، لیکن آپ کسی ایک کے لیے دنیا بدل سکتے ہیں، اور وہی کافی ہے۔ اہم نکات کا خلاصہ، مارکیٹنگ تبدیلی کا عمل ہے، بیچنے کا نہیں۔ سب کو مت بیچو، صرف سب سے چھوٹی قابل عمل مارکیٹ پر توجہ دو۔ لوگ وہی کرتے ہیں جو ان جیسے لوگ کرتے ہیں۔ شناخت سب سے اہم ہے۔ کشمکش اور حیثیت انسانی فیصلوں کا مرکز ہے۔ اعتماد ہی سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ کہانی سناؤ، نعرہ نہیں۔ گاہک کے سفر میں اس کے ساتھ رہو۔ ہمدردی، ایمانداری اور نیت آپ کا اصل ہتھیار ہے۔ شور نہیں، تعلق پیدا کرو۔ مارکیٹنگ دراصل قیادت اور خدمت کا فن ہے۔ نتیجہ، دیکھنا سیکھو، تبھی تمہیں دیکھا جائے گا۔ کتاب کا مرکزی پیغام اس کے عنوان میں ہی چھپا ہے، You can't be seen until you learn to see۔ جب تک تم دیکھنا نہیں سیکھو گے، تمہیں کوئی نہیں دیکھے گا۔ یعنی جب تک آپ اپنے گاہکوں، ان کی تکلیفوں، ان کے خوابوں کو دیکھنا اور سمجھنا نہیں سیکھیں گے، آپ ان تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ مارکیٹنگ کا راز چیزوں میں نہیں، انسانوں میں ہے۔ جب آپ انسان کو سمجھ لیتے ہیں تو آپ کچھ ایسا بنا لیتے ہیں جس کی وہ خود تلاش میں ہے۔ سیتھ گارڈن کا خلاصہ پیغام، ہم سب کے پاس دنیا بدلنے کا موقع ہے، لیکن دنیا بدلنے کے لیے
پہلے ہمیں لوگوں کو دیکھنا، سمجھنا اور سننا سیکھنا ہوگا۔ یہی اصل مارکیٹنگ ہے۔